अस्सलाम वालेकुम गॉर्जियस लेडीज, वेलकम बैक टू माय चैनल हानी की डायरी वंस अगेन। और आज हम बनाने जा रहे हैं यमी स्पाइसी रेड सॉस पास्ता विदाउट चिकन। क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको चिकन पसंद नहीं होती या फिर वेजिटेरियन होते हैं, तो ये रेसिपी स्पेशली उन लोगों के लिए है। लेकिन जो लोग इसके अंदर चिकन डालना चाहते हैं वो चिकन भी ऐड कर सकते हैं, और वो मैं आपको बताऊंगी कि वो कहाँ पर चिकन ऐड कर सकते हैं। मगर ये बात मैं आपको दिल से पूरे यकीन से कह रही हूँ कि विदाउट चिकन भी ये पास्ता बहुत ही डिलीशियस बनता है, क्योंकि इसका जो सॉस है वो ही बहुत ज़्यादा मज़ेदार होता है। सब्सक्राइब करिए हानी की डायरी को और प्रेस करिए बेल आइकन को, ताकि आने वाली नई वीडियोस आपको सबसे पहले मिले और आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो चलिए झटपट से सारी की सारी इंग्रेडिएंट्स नोट कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है पास्ता 400 ग्राम। आप कोई सी भी शेप का या कलर का पास्ता ले सकते हैं। यहाँ पर एक मीडियम साइज की प्याज को मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। सोया सॉस लेंगे 1 टेबल स्पून और चिली सॉस लेंगे 1 टेबल स्पून। इसके अलावा हमारे पास अदरक लहसुन का पेस्ट है, ये हम लेंगे 1 टेबल स्पून। और यहाँ पर हमारे पास ऑयल है, ये हम लेंगे 4 टेबल स्पून। पिसी हुई काली मिर्च लेंगे ½ टी स्पून। नमक लेंगे ½ टी स्पून। पिसी हुई लाल मिर्च लेंगे 1½ टी स्पून। चिकन पाउडर लेंगे 1 टी स्पून और गरम मसाला पाउडर लेंगे 1/4 टी स्पून। इसके अलावा मेरे पास यहाँ पर टमाटर का पेस्ट है। 4 बड़े साइज के टमाटर लिए, जिनको मैंने ब्लेंडर में डाल के पीस लिया इस तरह से। ये 2 कप टोटल पेस्ट बनेगा। सिंपली आपको टमाटर का पेस्ट बना लेना है जैसे पीसते हैं हम। उसके बाद यहाँ पर विनेगर है यानी सिरका, ये भी हम लेंगे 1 टेबल स्पून। और लास्ट में हमारे पास चिली गार्लिक सॉस है, किसी भी कंपनी का ले लें 1 टेबल स्पून। यहाँ पर हमने एक पॉट के अंदर पानी उबालने के लिए रख दिया है, और इसके अंदर मैं शामिल करूँगी 1 टेबल स्पून ऑयल और 1 टेबल स्पून नमक भरकर इसको कर लेते हैं एक दफ़ा मिक्स। और अब इसको हाई फ्लेम पे कुक करेंगे एक बॉयल आने तक। तो देखिए जनाब, जैसे ही इसके अंदर एक बॉईल आ जाएगा हम इसमें ऐड कर देंगे पास्ता। ज़रूरी नहीं कि आप यही शेप लें या आपको मल्टी पास्ता ही डालना हो। जो शेप आपके पास अवेलेबल है आप वो डाल लें, और जो सिंपल सादे वाले कलर के होते हैं आप वो यूज़ कर लें। 10 से 12 मिनट इसको कुक करना है हमें। तो जब तक ये पकता है हम आ जाते हैं एक कढ़ाई में, ले लेते हैं थोड़ा सा तेल, यानी कि 3 to 4 टेबल स्पून तेल। और जैसे ही ये गर्म होगा हम इसके अंदर डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। याद दिला दूं कि यहाँ पर मैं बना रही हूँ रेड सॉस पास्ता के लिए। और अब इसके अंदर डाल दी मैंने प्याज को बस हल्का सा सौते करना है, सॉफ्ट करना है, 1 से 2 मिनट बस। और 1 से 2 मिनट फ्राई करने के बाद इसके अंदर मैं डाल दूंगी टमाटर का पेस्ट, यानी पिसे हुए टमाटर 4 अदद बड़े वाले। अब इसको हम कुक करेंगे 5 मिनट कवर करके, और 5 मिनट कवर हटाकर मीडियम फ्लेम पे कुक करेंगे 5 मिनट कवर करके, ताकि टमाटर का पेस्ट अच्छी तरह से पक जाए, सारा कच्चापन दूर हो जाए और पानी भी खुश्क होने लगे। और यहाँ पर चेक कर लेते हैं हमारा पास्ता, जो कि एकदम रेडी है, कुक हो चुका है। तो चलिए इसको स्ट्रेन कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने जो पानी था वो निकाल दिया, और अब हम इसको एक दफ़ा ठंडे पानी से धो लेंगे।
اس کو ٹیپ ٹیپ کر کے جو ایکسٹرا پانی ہے وہ نکال لیتے ہیں. اور چلیے اب ہم چلتے ہیں ہمارے ریڈ ساس کی طرف. تو 5 منٹ ہو گئے تھے اور میڈیم فلیم پہ ہم نے اس کو کوک کیا. تو دیکھیے ٹماٹر تو پک چکے ہیں. اب جو پانی رہ گیا ہے اس کو ہم ہائی فلیم پہ خشک کر لیں گے. تو 5 منٹ ہو چکے ہیں. 5 منٹ میں نے اس کو ہائی فلیم پہ چلاتی رہی تو یہ خشک ہو گیا پانی تقریباً. بس اب ہم اس کے اندر شامل کر دیں گے ہمارے جو بھی اسپائسز رہ گئے ہیں، جیسے کہ سویا ساس، یہ میں نے ڈال دیا چلی ساس، اور اب ڈال رہی ہوں چلی گارلک ساس، اور فائنلی سرکہ. اور یہ چاروں چیزیں میں نے 1 ٹیبل اسپون ڈالی ہیں. اور یہ اسپائسیز ہیں یہ بھی ہم ایڈ کر دیں گے اسی ٹائم پر. اور اب ہم اس کو کر لیں گے اچھی طرح سے مکس. اور اب ہم اس اسپائسی یمی ساس کو 2 سے 3 منٹ میڈیم ٹو لو فلیم پر کوک کریں گے. اس کو چلاتی رہوں گی تاکہ ساس نیچے سے لگے نا. تو دیکھیے 2 سے 3 منٹ ہوئے، ہمارا ساس ایک دم ریڈی ہے. اور یہاں پر میں آپ کو ایک دفعہ چیک کرا دوں کہ یہ پرفیکٹلی ٹینڈر ہوئے ہیں، بہت زیادہ سافٹ نہیں ہے اور ہارڈ بھی نہیں ہے. تو بس اب ہم اس کو ایڈ کر دیتے ہیں ساس کے اندر. 1 سے 2 بار اس کو اچھی طرح سے ہلائیں گے، مکس کر لیں گے، اور 2 منٹ اس کو اور کوک کریں گے. جی تو پاستا ڈال کر 2 منٹ میں نے اور کوک کرا ہے، اینڈ دا پاستا ود ریڈ ساس از پرفیکٹلی ڈن. اس کی آواز آپ کو آ رہی ہوگی، کتنا یمی اس کا ساس کی آواز ہے، تو ٹیسٹ کتنا زبردست ہوگا. تو چلیے اٹس ٹائم ٹو ڈش آؤٹ. واو ماشاءاللہ زبردست. دیکھیے جی ہمارا پاستا کتنا مزیدار لگ رہا ہے. اور ہم نے اس کو بنایا ہے وداؤٹ چکن، یعنی کہ جب بجٹ ہو کم، جیب میں پیسے ہو کم، تو آپ اس کو وداؤٹ چکن بنائیے. مزیدار ریڈ ساس ہی اتنا یمی ہے اس کا کہ آپ کو یہ وداؤٹ چکن بھی سارا چٹ کر جائیں گے. اینڈ آئی ریئلی ہوپ، مجھے پوری امید ہے کہ یہ ریسپی آپ ضرور ٹرائی کریں گے. اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آتی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں. چینل پر نئے ہیں یا پھر اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کائنڈلی سبسکرائب ضرور کریں، اور بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ آنے والی زبردست ویڈیوز آپ کو سب سے پہلے ملیں. اور سبسکرائب تو ضرور کرا کریں کیونکہ سبسکرائب تو ایک دم فری ہے.